दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की ज़िंदगी के बारे में जो सिलसिलावार बातचीत शुरू कर रखी है, आज उसकी अगली कड़ी है। ये बातचीत इकट्ठी की हुई है जनाब हमीदुल्लाह शाह हाशमी ने, और हम पिछले एपिसोड्स में आपसे बात कर रहे थे कायद-ए-आज़म की मुख्तलिफ तकरीरों से इक़्तिबासात की, तो वहीं से सिलसिला शुरू करते हैं। ये इक़्तिबासात जो उन्होंने मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ सालों में तकरीरें की थीं, उनमें से लिए गए हैं। ये तकरीरें जो हैं उन्होंने की वो क़याम पाकिस्तान के बाद की। अगले 3 इक़्तिबासात जो हैं वो हैं जलसाए आम लाहौर 30 अक्टूबर 1947 को। पहला है जिसमें वो कहते हैं, अपना फ़र्ज बजा लाते रहो और खुदा पर भरोसा रखो। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को ख़त्म नहीं कर सकती। ये कायम रहने के लिए बना है। हमारे इक़दामात और कारनामे दुनिया पर साबित कर रहे हैं कि हम सच्चाई पर हैं। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि दुनिया की हमदर्दियाँ, बिलख़ुसूस इस्लामी ममालिक की हमदर्दियाँ आपके साथ हैं। हम भी हर उस कौम के ममनून हैं जिसने इमदाद, तआवन और दोस्ती का हाथ हमारी तरफ बढ़ाया। आजकल के अगर आप हालात देखें तो शायद कायद-ए-आज़म ने कहा नहीं कि अगर कोई खराबी हुई तो सियासतदानों के हाथों होगी। बहरहाल अगले इक़्तिबास की तरफ चलते हैं। वो भी 30 अक्टूबर 1947 का है, जलसाए आम लाहौर में। इस बार अजीम तामीर पाकिस्तान की शिद्दत और संगीनी से घबराना नहीं चाहिए। तारीख में ऐसी नई अक़वाम की कई मिसालें मौजूद हैं जिन्होंने महज क़ुव्वत इरादी और बुलंद किरदारी से खुद को बनाया और अजीम किया। आपका ख़मीर फौलादी क़ुव्वतों से उठा है, हिम्मत के मामले में दुनिया में किसी से पीछे नहीं है। फिर आखिर आप दूसरों की तरह कामयाब क्यों नहीं हो सकते, ख़ास तौर पर अपने आबाओ अजदाद की तरह की कामयाबी। आपको अपनी ज़ात में फ़कत मुजाहिदों की सी स्पिरिट पैदा करने की ज़रूरत है। आप ऐसी कौम हैं जिसकी तारीख हैरत अंगेज़ तौर पर बुलंद किरदार, बुलंद हौसला, शुजा और वल्वलाए अज़म हस्तियों से भरी पड़ी है। अपनी रवायात की रस्सी मजबूती से थाम लीजिए, अपनी तारीख में शान शौकत के एक और बाब का इजाफा कीजिए। ये तीसरा इक़्तिबास जो है वो भी उसी दिन का है, उसी तकरीर में से है। बाज़ लोग ये सोचते होंगे 3 जून के मंसूबे को कबूल करना मुस्लिम लीग की गलती थी। मैं उन्हें बताना चाहता हूँ कि इसके सिवा कोई और इक़दाम इतना ज़्यादा ख़तरनाक और तबाहकुन साबित होता कि उसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। हमने अपनी तरफ से इस मंसूबे पर खुले और साफ दिल और नेक इरादों के साथ अमल दरामद किया। ज़माना और तारीख ये हकीकत साबित कर देगी कि बरक्स ज़माना और तारीख उन लोगों के खिलाफ अपना फैसला सादर करेगी जिनकी अय्याराना तदबीरों ने इस बर्रे सगीर में बदअमनी और इंतशार की कुव्वतों को खुलम खुला आज़ाद छोड़ दिया। इसके बायस लाखों इंसान मौत के घाट उतारे गए, जायदाद का बेहिसाब ज़िया हुआ, लाखों आदमियों को बेघर कर दिया गया, उजड़ गए और दुखों और तकलीफों के मारे इधर उधर ठिकानों की तलाश में फिरने लगे। नहत्ते और बेगुनाह लोगों के इस मुनज़्ज़म कत्लेआम के सामने तारीख के जाने पहचाने बदतरीन ज़ालिम जाबर आमरों के इंतहाई वहशियाना और संग दिलाना इक़दामात भी शर्म से सर झुका लेते हैं। हम एक गहरी और मुनज़्ज़म साजिश के शिकार रहे हैं जिस पर दयानत, शराफत, इज़्ज़त और शुजाअत के इंसानी बुनियादी असूलों को बलाए ताक रखकर खूब अमल किया गया। अपने रब्बे गफूर का शुक्र बजा लाते हैं जिसने हमें बदी की इन कुव्वतों का मुंह तोड़ने के लिए हिम्मत, इस्तक़लाल और ईमान की दौलत से माला माल किया। अगर हम हर मामले में तहरीक और रहनुमाई कुरान मजीद से हासिल करें तो मैं एक बार फिर कहूँगा कि आखिरी कामयाबी हमारी होगी, हमारी और फक्त हमारी। यूँ लगता है कि जैसे तारीख ने हमें 1947 में पहुँचा दिया है अगर आजकल हालात देखें तो। हर कैफ हम अगले इक़्तिबासात की तरफ चलते हैं। ये इक़्तिबास है कायद-ए-आज़म के उस इंटरव्यू से जो कि फरवरी 1948 में अमरीकी नामानिगार को दिया था। हम इस्तक़लाल मिजाजी, अनथक मेहनत और जज्बाए ईसार से पाकिस्तान को इंशाअल्लाह एक अजीम और मुस्तहकम कौम बना देंगे। पाकिस्तान कायम रहने के लिए बना है और ज़मीन पर कोई ताकत ऐसी नहीं है जो उसे तबाह कर सके। अगला इक़्तिबास है कायद-ए-आज़म के उस खिताब से जो कि उन्होंने अफसरान हुकूमत से सिब्बी में 14 फरवरी 1948 को किया था। ईमानदारी और खुलूस दिल से काम कीजिए, काम
کام اور زیادہ کام۔ حکومت پاکستان پر اعتماد کیجیے اور اس کے وفادار رہیے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کے ضمیر سے بڑی کوئی قوت روئے زمین پر نہیں ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ خدا کے روبرو جب پیش ہوں تو آپ پورے اعتماد سے کہہ سکیں کہ میں نے اپنا فرض انتہائی ایمانداری، وفاداری اور ضمیم قلب سے انجام دیا ہے۔ 26 مارچ 1948 کو ڈھاکہ یونیورسٹی میں طالب علموں کو خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم نے کہا، آزادی کا مطلب بے لگام ہونا نہیں ہے۔ آزادی کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ دوسرے لوگوں اور مملکت کے مفادات کو نظر انداز کر کے اب جو چاہیں کر گزریں۔ آپ پر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوئی ہے اور پہلے سے کہیں زیادہ۔ اب یہ ضروری ہے کہ آپ ایک منظم و منضبط قوم کی طرح کام کریں۔ اس وقت ہم سب کو چاہیے کہ تعمیری جذبہ پیدا کریں۔ جنگ آزادی کے دنوں کی جنگجوئی کی اب ضرورت نہیں رہی۔ آزادی حاصل کرنے کے لیے جنگ جویانہ جذبات اور جوش و خروش کا مظاہرہ آسان ہے اور ملک و ملت کی تعمیر کہیں زیادہ مشکل۔ قائد اعظم نے جلسہ عام چٹاگانگ میں جو کہ 26 مارچ 1948 کو ہوا تھا، اس میں کہا، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی بنیاد معاشرتی انصاف اور اسلامی سوشلزم کے اصولوں پر رکھی جائے تو بنی نوع انسان کی اخوت و مساوات پر زبردست زور دیتے ہیں، تو آپ محض میرے اور لاکھوں مسلمانوں کے جذبات کی ترجمانی کرتے ہیں۔ اور اسی طرح جب آپ ہر شخص کے لیے مساوی مواقع مانگتے ہیں، تب بھی آپ میرے خیالات کی ترجمانی کرتے ہیں۔ ترقی کے ان مقاصد کے متعلق پاکستان میں کوئی اختلاف رائے نہیں، کیونکہ ہم نے پاکستان اس لیے طلب کیا تھا، اس کی خاطر جدوجہد کی تھی اور اسے اس لیے حاصل کیا تھا کہ ہم اپنی روایات کے مطابق اپنے معاملات کو حل کرنے میں جسمانی اور روحانی طور پر تن آزاد ہیں۔ اخوت، مساوات اور رواداری، یہ ہے ہمارے مذہب، تہذیب اور تمدن کے بنیادی نکات۔ ہم نے پاکستان کے لیے اس لیے جنگ کی تھی کہ اس برِ صغیر میں ہمیں ان انسانی حقوق سے محروم کر دیے جانے کا خدشہ تھا۔ ہم نے ان عظیم تصورات کے لیے اس لیے جدوجہد کی۔ صدیوں سے ہم غیر ملکی حکمرانوں اور ذات پات کے دقیانوسی معاشرتی نظام کے دوہرے تسلط میں تھے۔ یہ دوہرا تسلط مسلسل 200 سال سے ہم پر جاری تھا کہ ہمیں احساس ہوا کہ اگر یہ کچھ عرصہ اور باقی رہا تو ہم مسلمان انفرادی طور پر بحیثیت انسان اور اجتماعی طور پر بحیثیت قوم صفائے ہندوستان سے معدوم ہو جائیں گے۔ اسی لیے پاکستان اور اس کی جدوجہد کی کہانی عظیم انسانی خیالات و تصورات کو عملی جامہ پہنانے کی کہانی ہے۔ آخری کلاس ہم نے لیا ہے جو کہ پاکستان کی پہلی سالگرہ 14 اگست 1948 میں تقریر میں کہا گیا تھا، یاد رکھیے پاکستان کا قیام ایک ایسا واقعہ ہے جس کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں مل سکتی۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی اسلامی سلطنت ہے اور اگر ہم نے دیانتداری، تندہی اور بے غرضی کے ساتھ کام کیا تو یہ بھی سال بسال شاندار ترقی کرتی رہے گی۔ مجھے اپنے عوام پر کامل بھروسہ ہے اور یقین ہے کہ ہر موقع پر وہ اسلام کی تاریخ، شان و شوکت اور روایات کے مطابق عمل پیرا ہوں گے۔ قدرت نے آپ کو ہر چیز سے سرفراز کیا ہے، آپ کے پاس لامحدود وسائل موجود ہیں، آپ کی ریاست کی بنیادیں مضبوطی سے رکھ دی گئی ہیں۔ اب یہ آپ کا کام ہے کہ اس کی تعمیر کریں اور جلد از جلد اور عمدہ سے عمدہ تعمیر۔ تو آگے بڑھیے، بڑھتے ہی جائیے۔ قائد اعظم کے خیالات، ان کے ارادے، ان کی تقریروں میں جھلکتے ہیں کہ انہوں نے اپنی قوم کو کیا پیغام دیا تھا، کیا کرنے کو کہا تھا، اور آج 75 سالوں کے بعد ہم وہاں پر کھڑے ہیں۔ جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح تھاٹ آف دا ڈے یا قائد اعظم کا قول سمجھ لیجئے، دیکھتے ہیں کیا اکٹھا کیا ہے آپ کے لیے۔ اگر ہم دیکھیں تو قائد اعظم نے تقریباً ہر ایشو پر ایک ایسی بات کہی ہے کہ اس کو اگر غور سے سمجھیں تو بہت مدد ملتی ہے کہ وہ پاکستان کیسا چاہتے تھے۔ That freedom can never be attained by a nation without suffering, and sacrifice has been amply borne out by the recent tragic happenings in this subcontinent. ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com. Until next time, take care. God bless. اللہ حافظ.